अस्सलाम वालेकुम। कल कोशेरी के साथ जावेद शाह नाज़रीन खिदमत है। कराची के हालात को लेके हम तबसरा करेंगे। कराची में इस वक्त सूरत हाल काफ़ी डकैतियों के हवाले से, रहजनियों के हवाले से और कत्ल गारतगरी के हवाले से आम इंसान, यहाँ का अवाम जो है कोई महफूज नहीं रहा। इस हवाले से मुख्तलिफ राय हैं और मुख्तलिफ ख्यालात हैं और मुख्तलिफ सोच के हामिल जो लोग हैं वो अपने बयानात जारी करते हैं। कुछ कहते हैं कि जनाब गैर मुकामी लोग हैं, कुछ कहते हैं कि गैर मुकामी पुलिस है, कुछ कहते हैं कि जनाब ये वारदातें जो हैं जब तक यहाँ की मुकामी पुलिस होगी तो जब ये हल होगा इसका। मगर मैं ये समझता हूँ कि जराइम की वारदातें रोकने में सूबाई हुकूमत और यहाँ की पुलिस नाकाम हो चुकी है और ये साफ साफ जाहिर है। इसमें आप ये नहीं कह सकते कि मुकामी या गैर मुकामी पुलिस ने कई डकैत मारे भी, गोलियों से उड़ाए भी, मगर इनकी रोकथाम बहुत ज़रूरी है। कोई मुनज़्ज़म ग्रुप काम कर रहा है। इसमें मैं ये समझता हूँ कि इसमें वो सियासी तंजीमें भी हैं जो पस पर्दा हैं, जो रूपोश तंजीमें जिन पे, तो उनके एहलकार भी आते हैं अपने वो जो तखरीबकारियाँ करती हैं। कभी सिंध में पटरियाँ उखाड़ देती हैं, तो कहीं बलूचिस्तान में कोई वारदात। बलूचिस्तान और कराची का बड़ा गहरा ताल्लुक़ है और कराची में कई ऐसी वारदातें हुई हैं जो बलूचिस्तान की जो गैर कानूनी तंजीम है, BLA वाले, उनसे भी ताल्लुक़ निकल, जैसे कराची यूनिवर्सिटी में वाक़या हुआ था। तो इनको भी आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते। इन अनासिर को तालिबान फैक्टर है और दूसरी तंजीमें, सिंधी नेशनलिस्ट तंजीमें हैं। तो इस तरीके की यानी कि जो तंजीमें हैं इनका भी मुलविस होना खारिज इम्कान नहीं है। मैं समझता हूँ कि जो हमारे रियासती अदारे हैं उनको इन पर भी निगरानी करनी चाहिए। कहीं ये पाकिस्तान को, इस बड़े शहर को, पाकिस्तान के मिनी पाकिस्तान जो कहलाता है, इसको कमज़ोर करने के एक साजिश के तहत कमज़ोर तो नहीं कर रहे हैं। तो इस तरफ भी हमें निगाह डालनी चाहिए। क्या ये कह के हम अपनी जान नहीं छोड़ा सकते कि एक हम मुकामी और गैर मुकामी की ये बात करके हम एक तासुब फैला के पीपल्स पार्टी को हम ये कह दें कि वो डाकू खुद शहर में फराहम कर रही है और पुलिस अपनी हुकूमत को फिर बदनाम कराने के लिए वो खुद यहाँ डाकू, यानी कि ये आप कह सकते हैं कि यानी कि नाअहली है सूबाई हुकूमत की या कानून नाफिज करने वाले अदारों की, पुलिस की बिलखसूस। ये तो आप कह सकते हैं। लाजमी सिंध में भी अगवा बारात तामान की वारदातें हो रही हैं, वहाँ भी अगवा हो रहे हैं लोग। तो इंटीरियर सिंध में भी अब हाल में कल एक वाक़या हुआ कि एक यानी कि हमारे जो अपोजिशन के लीडर हैं सिंध हुकूमत में, खुर्शीदी साहब, उन्होंने ये बयान दिया कि जनाब वो सिंध में एक मुशीर थे, मामले उनकी गाड़ी से वहाँ से असला निकला और वो असला जो था वो वहाँ जा रहा था। जबकि वो जो मुशीर हैं उन्होंने ये कहा कि मैं तो कराची में हूँ और वो मेरे साहबजादे की गाड़ी पे भी नहीं थी, वो स्टिकर लगा हुआ था। तो उन्होंने इसकी तस्दीक की और उन पर ये बताया जा रहा है कि वो डाकुओं के लिए वो वज़ीर की गाड़ी में असला जा रहा था या किसी मुशीर की गाड़ी में। तो मैं समझता हूँ ये भी बात कुछ उनके बयान के बाद, और बहरहाल उनके ये रिपोर्ट भी आई कि उन्होंने इस्तीफ़ा भी दे दिया है। उन्होंने कहा तहकीकाती कमेटी बनाई जाए, तहकीकात करे, उसके बाद ये इस तरह के। तो ये जो चीज़ है, तो ये इल्ज़ामात की एक सियासत चल रही है और सिर्फ में लाजमी MQM भी है। MQM पाकिस्तान यहाँ से जीत के आई है, अवाम उनसे, कराची के अवाम उनसे कहते हैं कि जनाब क्या हो रहा है हमारे साथ, यहाँ तो कोई पूछने वाला नहीं है, ला कानूनियत है, यानी कि हम घर से बाहर नहीं निकल सकते, बाहर कहीं बैठ नहीं सकते, होटल पे नहीं बैठ सकते, बैंक पे नहीं जा सकते, स्कूल नहीं जा सकते, यानी कि कॉलेजेस नहीं जा सकते, यानी कि सौदा सलफ लेने के ख़वातीन नहीं निकल सकती, बाज़ारों में नहीं जा सकती। इस तरीके से मासूम बच्चे, यानी कि जो मोबाइल के शौक़ में उनके माँ बाप उनको दिला देते हैं, उनसे मोबाइल छीना जा रहा है, स्टूडेंट से छीना जा रहा है, लैपटॉप छीना जा रहा है, तमाम, यानी कि कोई महफूज नहीं है कराची में, इसमें कोई दो राय नहीं। मगर इस पे जो इस हवाले से जो इल्ज़ामात की सियासत हो रही है, इसको भी, इसको तासुब के यानी कि निकाल के हम इसको एलिमेंट को, इस पे हम अपनी राय दे सकते हैं और सजेशन दे सकते हैं। मैं समझता हूँ रेंजर्स को फाल किया जा सकता है, मगर
آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ رینجرز بھی فعال ہے، رینجرز بھی اس شہر کراچی میں کافی عرصے سے رہ رہی ہے۔ اب ان کے اختیارات کتنے ہیں اور محدود ہیں یا لامحدود ہونے چاہیے، تو یہ ایک انتظامی مسئلہ ہے، اور انتظام یہاں کے جو ہمارے منتخب نمائندے ہیں وہ اس کا فیصلہ کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی بہرحال یہ حل نہیں کہ پاک فوج کو بلا لیا جائے، پاک فوج تو یعنی کہ اس صورت میں آئی، وہ تو اس صورت میں آئی گی جب یہاں بالکل حکومت کو گھر بھیج دیا جائے۔ تو پاک فوج تو بہرحال ان کا مطالبہ جذبات میں انہوں نے دل جلے پہ جو ایم کیو والوں نے مطالبہ کیا ہے کہ بھئی جب حل نہیں ہوتا مسئلے کا تو فوج کو بلا لو۔ بہرحال ان کا اپنا جائز بات ہے، کراچی کے عوام ان کے گریبان پہ ہاتھ ڈال لیں کہ جناب یہ کیا ہو رہا ہے، وہ کس سے فریاد داد رسی ان کی جائے، اور کراچی کے عوام کی لازمی یہ منتخب نمائندے یہاں سے آئے ہیں۔ اگر ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ جناب یہ منتخب نمائندے نہیں ہے، بہرحال نوٹیفیکیشن ان کے ایشو ہوئے اور الیکشن کمیشن نے تسلیم کیا، اب کوئی کتنے ہی الزام لگاتا ہے، جو الزامات لگانے والے ان کو بھی یہ کہا جاتا تھا کہ ان کو بھی سیٹیں دلوائی، اسی طریقے سے ان کو بھی یہ۔ تو اس صورتحال میں سمجھتا ہوں ایم کیو کو کام کرنا چاہیے، ایم کیو کو ہر فورم پہ آواز بلند کرنی چاہیے، اور آواز بلند بھی کر رہے ہیں مگر ایسی آواز بلند کریں کہ اس پہ یعنی کہ ایکشن لینے پہ مجبور ہو صوبائی حکومت۔ میں اس میں صوبائی حکومت کو مورد الزام ٹھہراؤں گا، اور خصوصی طور پہ یہ جو سیکورٹی کے اندر پولیس جو ہے، پولیس کا محکمہ اور سراغ رساں ادارے، اور بالخصوص پولیس جو روڈوں پہ رشوت لیتی ہوئی نظر آتی ہے، چالان بھاری بھاری کاٹتے ہیں، یہ سب ان کو اس سے ہٹ کے صرف اسنیپ چیکنگ ہونی چاہیے۔ ہم نے پہلے بھی پچھلے بھی ویلاگ میں کہا تھا، اس میں بھی ہم کہتے ہیں کہ خصوصی اقدامات کرنے کی ضرورت ہے اس وقت شہر میں، ایکسٹرا آرڈنری کچھ نئے قوانین بنا کے خصوصی عدالتیں، بلکہ اگر کوئی ایسی قانون بنتا ہے کہ ان کو دیکھتے ہی گولی مار دی جائے یا پکڑ کے، جس طرح عوام تو بربریت پہ اتر آئی ہے، عوام تو ہم اس کی حمایت نہیں کرتے، مگر پچھلے دنوں ایک ویڈیو آئی ہے، وہ ایک بندے کے اور اس کے بھائی کو گولی مار کے جا رہا تھا ڈکیت، تو اس نے وہ گولی چلا دی۔ اب لازمی وہ جو گولی چلانے والا تھا وہ بھی یعنی کہ کراچی کا سن آف سوائل تو نہیں تھا، مگر بہرحال کراچی میں سمجھتا ہوں مستقل باشندہ یہاں کا رہنے والا ہوگا، یہاں کے نیشنلٹی کراچی میں جو شناختی کارڈ بنا لیا ہوگا، تو لازمی اس کے بھائی کو مار کے جاتا تھا، وہ پختون بھائی تھا، اس نے پسٹل نکالی، اس کو گولی ماری سر میں ڈاکو کے، جو ڈاکو پہلے ہی ادھوا سا پڑا ہوا تھا۔ تو میرے کہنے کا مقصد یہ، اس طرح کے مظاہرے دیکھنے میں آئیں گے، یہ بڑی بربریت کا مظاہرہ ہوتا ہے، ہمارا کوئی اس کی اجازت نہیں دیتا، اخلاق قانون، مگر تنگ آمد بجنگ آمد تو ہر آدمی، اب کوئی شریف آدمی کو تو پسٹل چلانا بھی نہیں آتی، اگر وہ پسٹل لے بھی لیتا تو وہ چلا نہیں سکتا۔ یہ تو وہی لوگ چلا سکتے ہیں جو پستول کا بچپن سے کھیل رہے ہوں اسلحے کے ساتھ، یا کھیل رہے جن کے کلچر میں یہ ہو۔ کراچی کے تو یہ کلچر میں نہیں تھا، ایک زمانے میں کراچی میں اسلحہ ہو گیا تھا، تو مگر اس اسلحے سے، اب وہ تو دوسری طرف نکل جائے گی کہانی کہ بھئی کیا ہوا، اس اسلحے کا استعمال مخالفین پہ ہوا، آپس میں بھی شروع ہو گیا، تو وہ تو مگر تمام جو عوام ہے کراچی کی، اس کے پاس کوئی نہ چلانا جانتا ہے، اگر اسلحہ فرض محال اگر ڈاکو سے چھین بھی لے تو وہ کیا کرے گا، اس کو چلانا بھی نہیں آتا۔ تو یہ سب صورتحال ہے، مگر یہ جو باہر کے جو لوگ رہ رہے ہیں، اگر ان کا کوئی بندہ ڈاکو زخمی کر لیتا ہے یا چھینا جھپٹی کرتے ہیں تو وہ پسٹل نکال کے مار لیتے ہیں، کیونکہ بچپن سے اسلحے سے کھیل رہے ہیں وہ لوگ۔ یہ تو اس حوالے سے جو واردات یہ نظر آئی، تو یہ بربریت اور یہ اس کے جو مظاہرے دیکھنے میں آ رہے ہیں، اس کی مین وجہ یہ ہے کہ اس کا سدبھیاب کیا جائے، ان ڈکیتیوں کا، ان ڈکیتوں کو، ان ریزنوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے، اس پہ غلام نبی میمن اور جو یہاں کے ہمارے ڈی آئی جی کراچی ہیں، ایڈیشنل ڈی آئی جی ہیں، ان سب کو ایکشن لینا چاہیے، اور سخت ترین ایکشن لینا چاہیے۔ اگر رینجرز کی خدمات لے لی جائے اور رینجرز کی انٹیلیجنس کی بھی خدمات لی جائے تو وہ بھی ایک بڑا منظم ادارہ ہے، مگر ان کو ان کے اختیارات محدود ہیں۔ اگر لامحدود ان کو اختیارات دے کے ان کو بھی پولیس فورس کے ساتھ یہاں شہر میں منظم کیا جائے، کیونکہ منی پاکستان ہے، اگر یہ شہر بد امنی کا اور ڈکیتیوں کا اس کی وجہ سے حالات یہاں کے خراب ہوں گے تو پھر پاکستان کے بھی حالات خراب ہوں گے، کیونکہ یہ ہب ہے، بندرگاہ ہے یہاں کراچی میں، کنٹینر سروس ہے، وہ بڑی بڑی یہاں کراچی پھیلتا جا رہا ہے۔ سی پیک کے حوالے سے
अभी मानसेरा के वहाँ जो कॉलोनी में ये वाक़या हुआ, कल उन पे हमला हुआ खुदकश, वो तो अल्लाह मियाँ ने बचा दिया। सिक्योरिटी गार्ड ने, एक प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड है, उसने फायर करके उसको दहशतगर्द को मारा। इसके अलावा पुलिस एहलकारों ने मारा, मगर ये एक अलग बात है कि पुलिस एहलकारों को अवार्ड से नवाजा भी गया। उस सिक्योरिटी गार्ड जो मर गया, वो प्राइवेट कंपनी का, जिसने फर्स्ट अटेम्प्ट में कार्रवाई की, उसको कुछ नहीं मिला। ये एक बात मेरे जहन में आ गई। मैं समझता हूँ इंतज़ामिया को चाहिए उसकी तरफ भी उसकी भी दाद रसी करे, उसकी फैमिली की, जिसने इतने बड़े दहशतगर्द को मारा और इतने बड़े हमारे मेहमान थे वो जो गैर मुल्की जा रहे थे, यानी कि एक्सपोर्ट जोन, तो उनको बच गए। उसकी जमा मर्दी से महारत से जो उसने दहशतगर्द को निशाना बनाया, एक दहशतगर्द तो खुद ही उड़ गया था, दूसरे को ने। तो ये सूरत हाल जो थी, इस पे उसको भी अवार्ड से नवाजा जाए। मैं समझता हूँ, मैं तो अपील भी करूँगा कि वो बेचारा जान से चला गया है। तो कराची में पुलिस भी अपनी कारकर्दगी दिखा रही है, मगर इस हवाले से उसकी कारकर्दगी के खातिर खा नतज नहीं निकले। इसके लिए कोई मुनज़्ज़म प्रोग्राम बनाना पड़ेगा और इसके लिए रेंज की, जैसे हम कह रहे हैं, मदद ली जाए और इस पर, ताकि इनका सद्देबाब हो सके और ये डकैतियाँ और चोरी और रेज़नी और खुल्लम खुल्ला ये जो वारदातें हो रही हैं, इसका सद्देबाब हो सके। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।